जहाँ तक कागजात नाम जो नॉमिनेशन फॉर्म्स हैं वो आपको बेहतर मालूम होगा कि ये काम कहाँ हो रहा है। हमारे सखर में तो ऐसा नहीं होता, लड़काना में तो ऐसा नहीं होता। जो लोग ये करवा रहे हैं वो जवाब दे, जहाँ जिनका हुकूमत है वो इस बात का जवाब दे। मैं समझता हूँ कि बिला वजह ये काम किया जा रहा है। इससे आप किसी को इलेक्शन करने से भी नहीं रोक सकते और उनको एक बहाना मिलता है, उनको एक तमाशा खड़ा करने के लिए के थ्रू। और हम कार्बन क्रेडिट्स का जो फैसिलिटी है जिससे हमने 20 मिलियन डॉलर्स कार्बन क्रेडिट सिर्फ मैंग्रोव्स प्लांट करते हुए फटा में हमने 20 मिलियन डॉलर्स सिंध के लिए कमाए हैं। इंशाल्लाह ताला हम ये सोलर जो हमारा इनिशिएटिव है 300 यूनिट्स का जो बिजली हम फ्री देंगे, इससे हम कार्बन क्रेडिट्स भी कमाएंगे पाकिस्तान के लिए, पाकिस्तान के अवाम के लिए। और इसके साथ साथ तालीम का जो वादा हमारे आइन में है 25A के मुताबिक, उस आईनी वादा हमने पूरा करना है। सेहत के शोबे में हमने करके दिखाया है। इंशाल्लाह ताला हम हर सूबा में, जैसे हमने सिंध में इसी सखर में मुफ्त सेहत के इदारे खड़े किए हैं, आलमी स्टैंडर्ड्स के इदारे खड़े किए हैं, जो कि कोई इससे इनकार नहीं कर सकता। इंशाल्लाह ताला इसी तरीके से पंजाब में, बलोचिस्तान में, पख्तूनख्वा में और सिंध के वो अजला जहां हम आज अभी तक नहीं पहुंच सके, वहां हम मुफ्त सेहत के इदारे खड़ा करना चाहते हैं। जो ये अपना ज़मीन अपना मकान मंसूबा है जिसे हमने यहाँ सिंध में 20 लाख घर का शुरुआत किया है, वो तो सिर्फ सैलाब मुतासरीन के लिए। हमारे पास प्लान है पूरा पाकिस्तान में गरीब तरीन लोगों के लिए हम 30 लाख घर बनाना चाह रहे हैं, उसी मॉडल के मुताबिक जो हमारे लिए इधर सिंध में कामयाबी के साथ चलता आ रहा है। कि पिछली बार जब मैं आपके पास आया था मैंने ताज़ियत भी किया था, और अनफॉर्चुनेटली अभी तक इंसाफ या जो मुतालबात है ख़ानदान के आपके, उसके मुताबिक वो पूरा नहीं उतरे हैं। और हम रिक्वेस्ट करते हैं, मुतालबा भी करते हैं हमारा इंटरिम गवर्नमेंट से, होम मिनिस्टर साहब से, आईजी साहब से, कि वो इस केस में जो कि पूरा पाकिस्तान के लिए, ख़ासतौर के सिंध के लिए, हमारा मीडिया की कम्युनिटी के लिए एक बहुत अहम केस है कि हमें इंसाफ चाहिए, ताकि हम अपना अवाम को, अपना लोगों को कह सके कि जब इतना बड़ा हादसा होता है तो हम इंसाफ करते हैं। और मेरा पूरा उम्मीद है चीफ जस्टिस में कहने वाला था, चीफ मिनिस्टर, हमारा इंटरिम चीफ मिनिस्टर पे, कि वो ज़रूर इस इशू पे पर्सनल दिलचस्पी लेगा और अपना टीम से हिसाब और मांगेगा कि हमें इस केस में सबसे बड़ा जो मसले हैं पाकिस्तान के अवाम के लिए वो गुर्बत, बेरोज़गारी और महंगाई है। और हम चाह रहे थे कि हमारा इलेक्शन में हम ऐसे प्लान लेकर आए ताकि जब हुकूमत बने तो हम पहले दिन से ही गुर्बत, बेरोज़गारी और महंगाई का मुकाबला करने के लिए हमारे पास मनसूबाबंदी हो, तैयारी हो, कि डे वन से हम आगाज़ करें, शुरू करें। और उसमें काफ़ी सिंपल हमारा एम्स है। सबसे पहले हम तनख्वाहों में इजाफा चाहते हैं। हमारा गोल है कि 5 साल के बाद रियल इनकम में हर पाकिस्तानी को ये महसूस हो कि उनका तनख्वाह डबल हो चुका है। दूसरा जो हमारा ख्वाहिश है कि हम बिजली के लिए या कम कीमत पे, और जो लोग गरीब तरीन लोग हैं जो हमारा कैटेगरी में आ जाएंगे, उनके लिए हम मुफ्त बिजली देना चाहते हैं। ये भी हम सिर्फ नारा नहीं लगा रहे हैं, हमारे पास पूरा मनसूबा बंदी है। हम हर डिस्ट्रिक्ट में ग्रीन एनर्जी पार्क बनाएंगे जिससे हम सोलर से, विंड से बिजली पैदा करेंगे, और वहाँ के रहने वालों को, मुकामी लोगों को, ना कि हम इतना बड़ा बिजली घर बनाएं और फिर सिर्फ फैसलाबाद को बिजली दें। हमने इधर मुकामी लोगों को कम कीमत पे बिजली पहुंचाना है। जो गरीब तरीन लोग हैं उनके लिए हमने सोलर एनर्जी के थ्रू हम सोलर का जो पैनल्स है उनको देंगे, ताकि 200 यूनिट 300 यूनिट तक
उनका मुफ्त बिजली हो। इनकम सपोर्ट प्रोग्राम, हम वैसी बेनज़ीर इनकम सपोर्ट प्रोग्राम में इजाफा चाहते हैं, और हम वो तमाम बेनज़ीर इनकम सपोर्ट प्रोग्राम के जो फीचर्स है, जो किसी न किसी वजह से उस पर अमल दरामद नहीं हुआ, वसीला हक, वसीला रोज़गार, वसीला तालीम, वसीला सेहत, इंशाअल्लाह ताला हमारा इरादा है कि बेनज़ीर इनकम सपोर्ट प्रोग्राम में ना सिर्फ हमने इजाफा लेकर आना है, जो लेकिन उसका जो कॉन्सेप्ट था उसको हकीकी मानों में उस पर हम अमल दरामद करना चाहते हैं। किसानों के लिए, अपने हारी के लिए हम चाहते हैं कि हम डायरेक्टली उनको फ़ायदा पहुंचाएं। हमने खुद महसूस हुआ कि सैलाब के दिनों में जब हमने छोटे किसान को, हारी को मदद पहुंचाना था, तो हमारे लिए मुश्किलात का सामना था कि हम डायरेक्टली उनको, अगर हमने बीज खरीद के देना है या कोई भी फैसिलिटी देना है टारगेटेड, तो बहुत मुश्किलात का सामना करना पड़ते हैं। हमने तो फिर जमींदारों को पैसा दे के आगे उनको पहुंचाना पड़ा। मैं चाहता हूं कि हम अपने छोटे किसान को, अपने हाड़ी को पूरी तरीके से रजिस्टर करवाएं, सबके लिए हाड़ी कार्ड हम इनको दें, ताकि जो भी हमारे सब्सिडीज है, जो भी हमारा फैसिलिटीज हम पहुंचाना चाहते हैं, हम डायरेक्टली अपने हाड़ी की जेब में वो पैसा दिलवाएं। इसके थ्रू फिर इंशाअल्लाह ताला, चाहे वो सीड का सब्सिडी हो, चाहे मैं तो चाहता हूं कि हम एक क्रॉप इंश्योरेंस गरीबों के लिए, इसलिए मौसमी तब्दीली की वजह से बहुत मुश्किलात का सामना करना करना है और इंश्योर करना है कि चाहे वो सोशल सिक्योरिटी का बेनिफिट्स हो, ये जो तमाम बेनिफिट्स है, जो लेबर का हक है, वो तमाम मजदूरों को मिले, चाहे वो ज़राए मजदूर हो, चाहे वो इंडस्ट्रीज में काम करे, चाहे वो मेरे मीडिया में काम करे, जहाँ जहाँ किसी के घर पे काम करे, किसी दुकान पे काम करे, हम चाहेंगे कि बेनज़ीर मजदूर कार्ड के थ्रू हम उनके हक दिलवा दें। हमने इधर सिंध में वो पायलट प्रोजेक्ट शुरू किया है, कोई भी सईद गनी साहब से पूरा उसका डिटेल्स ले सकते हैं, उसको हम एक्सपैंड करके नेशन वाइड उस मंसूबा को हमारा इरादा है कि हम उनको लेके जाएंगे। अपने नौजवानों के लिए हम अपना यूथ सेंटर्स कायम करना चाहते हैं। जब वो बेरोजगार है, पहले साल हम उनको 1 साल के लिए माली मदद भी पहुंचाना चाह रहे हैं, और आखिर जो हमारा भूख मुटाव का प्रोग्राम है, जो मेरा पहला मंशूर में भी 2018 का इलेक्शन के मंशूर में मौजूद था, मगर हमें वो मौका नहीं मिला, अल्लाह ताला हमें मौका देगा। तो हमारा 10वीं पॉइंट, 10th पॉइंट ये है कि हम भूख मिटाव प्रोग्राम को अमल दरामद हकीकी शक्ल में इंशाअल्लाह ताला उस पर इम्प्लीमेंटेशन करना चाहते हैं। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी वो वाहिद जमात है जिसके पास मंशूर है, जिसके पास नजरिया है, जिसका ट्रैक रिकॉर्ड है कि जो हम कहते हैं हम वो करके दिखाते हैं। और अब इंशाअल्लाह ताला अगर अवाम हमारे साथ देते हैं, तो हम ये तमाम वादे पे अमल दरामद करके बेरोजगारी, गुर्बत और महंगाई का मुकाबला डट के करेंगे। एक बार फिर आप सबका बहुत ही शुक्रिया। जैसे कि आपको मालूम है, कल पाकिस्तान पीपल्स पार्टी का गरीब खुदा बख्श में शहीद मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो के एनिवर्सरी पे पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ने अपना इलेक्शन कैंपेन को भी लॉन्च किया। आज मैं घोटकी गया था और अब मैं इंशाल्लाह वापस नौतेरों की तरफ जाऊंगा। बाद में मैं शुरू तो इस बात से करना चाहूँगा कि मैं तमाम जो पाकिस्तान के अवाम कल का जलसा में मौजूद थे और हमारा जलसा को कामयाब भी किया, और एक इस दौर में एक वाज़ेह पैगाम भेजा कि आज भी पाकिस्तान के अवाम पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के साथ है, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के साथ इंशाअल्लाह ताला आगे भी इसी तरीके से आपको नज़र आएंगे। फरवरी 8 के इलेक्शन पे कि पूरा एक बड़ा सरप्राइज़ हम इंशाअल्लाह ताला देना चाहते हैं। आज मैं घोटकी से होकर आया हूँ और वहाँ भी इंशाअल्लाह ताला पाकिस्तान पीपल्स पार्टी अच्छा ना सिर्फ रिजल्ट्स हम देंगे, मगर जो काम हमने वहाँ शुरू किया उस पर भी मैं बहुत आई एम वेरी सेटिस्फाइड। एक दो चीज़ों से, एक जो हमने पॉवर्टी एलिविएशन के लिए सरसों के साथ पीपल्स पॉवर्टी एलिविएशन प्रोग्राम शुरू किया, जिससे हम औरतें को बिला सूद कर्जे देते हैं
اور وہ ایسے علاقہ میں آپ کو معلوم ہے کہ گھوٹکی کو ایک ٹرائبل تخت لاہور کی بات ہے. میں نے یہ فیصلہ کیا کہ ہم نے خود انشاءاللہ تعالی لاہور سے الیکشن لڑنا ہے, اور لڑنا ہے اس لیے کہ لاہور کے پاس اور آپشنز ہونا چاہیے. لاہور کے عوام کے لیے صرف یہ نہیں ہو سکتا کہ ایک آدمی کو وہ چوتھی دفعہ مسلط کیا جائے یا اسی کھلاڑی کو واپس لے کر آئے جس نے ایک اور بزدار کو مسلط کرنا ہے پنجاب پہ. پاکستان پیپلز پارٹی جو لاہور میں ہی جنم لیا تھا اس جماعت نے, اور ہمارا ذمہ داری ہے جو لاہور کے غریب عوام ہیں, جو ان کے مزدور ہے, جو ان کے اقلیت ہے, جو ان کے پورا کا پورا ایک جو ان کا طبقہ ہے جو لاوارث ہے اس وقت, ان کا آواز بن کے انشاءاللہ تعالی پاکستان پیپلز پارٹی میدان میں اترے گی. ہم مقابلہ کریں گے اور انشاءاللہ تعالی پاکستان پیپلز پارٹی جیت کے بھی دکھائے گی. جہاں تک دو جماعتوں کی بات ہے, یہ بالکل میں دو جماعتوں کا حصہ نہیں ہوں. میں صرف اور صرف 3 پیس جب سے 19 سال کا تھا تو اسی جماعت کے ساتھ میں جب سے میں چیئرمین بنا تو میں پاکستان پیپلز پارٹی کا ہی چیئرمین رہا ہوں. میں ایک دن کے لیے بھی پیپلز پارٹی پارلیمنٹیرینز کا ممبر نہیں رہا. بٹ پیپلز پارٹی پارلیمنٹیرینز اور 3 پیس کے درمیان ایک الائنس ہے جس پہ ہم الیکشن لڑتے ہیں. میرا پورا آئی ایم فلی کانفیڈنٹ کہ میرا اسکروٹنی جیسے لڑکانہ اور کمبر شداد کو سے کلیئر ہوا ویسے ہی انشاءاللہ تعالی لاہور سے بھی کلیئر ہوا. ارب سالانہ ان 17 منسٹریز وفاقی منسٹریز پہ خرچ ہوتے ہیں, بلا وجہ خرچ ہوتے ہیں. انشاءاللہ تعالی ان تمام منسٹریز کو ڈیوالو کر کے وہ پیسہ استعمال کروں گا جو سبسڈیز اس ملک میں اشرافیہ قوم دیتے ہیں, انرجی کمپنیز کو دیتے ہیں, فرٹیلائزر کمپنیز کو دیتے ہیں. آپ کو معلوم کتنا سبسڈی سالانہ آپ دیتے ہو, آپ کا ٹیکس ڈالرز دیتے ہیں؟ 1500 ارب روپیز ایوری ایئر. اگر اشرافیہ کے بجائے, فرٹیلائزر کمپنی کے بجائے وہ پیسہ ڈائریکٹلی کسان کو جائے, ڈائریکٹلی ان لوگوں کو جائے جن کو سہولت ملنا چاہیے, غریب لوگوں کو وہ ڈائریکٹلی وہ سہولت ملے, تو میں سمجھتا ہوں پیسہ بھی بچا سکتے ہیں اور زیادہ کام بھی کروا سکتے ہیں. ساتھ ساتھ جہاں تک موسمی تبدیلی کی بات ہے, وہاں کاربن کریڈٹس کو ہم نے مینگروز کی سلسلے میں کامیاب کروایا. لاس اور ڈیمیج فنڈ کے لیے ہم نے محنت کی. فارن منسٹری جب میرے پاس تھا تو ہم نے پوری دنیا میں یہ جدوجہد کروایا, اور ایک کلائمیٹ کے حوالے سے, موسمی تبدیلی کے حوالے سے بیرون ملک سے میں پیسہ اکٹھا کروں گا تاکہ وہ جو موسمی تبدیلی کے لیے ہم نے اپنے آپ کو تیار کرنا ہے, ہم نے اپنے کلائمیٹ ریزیلینٹ ہاؤسنگ بنانا ہے, انفراسٹرکچر بنانا ہے, اریگیشن کا نظام نیا کھڑا کرنا ہے, چھوٹے ڈیمز بنانے ہیں, ہمارا ایگریکلچر کو شاک ریزسٹنس بنانا ہے, چاہے وہ سیلاب ہو چاہے وہ ڈراؤٹ ہو. یہ تمام چیزیں کے لیے میرے پاس فنڈنگ کا پلان ہے, میرے پاس آگے جا کے روڈ میپ کا پلان ہے. ہم ہوائی باتیں نہیں کرتے, انشاءاللہ تعالی یہ کام ہم کر کے دکھائیں گے. میرا منشور ہے, میرا منشور کے 2 حصے ہوں گے. ایک ہمارا شارٹ جو 10 وعدے ہیں, اور دوسرا ہمارا پورا جو پالیسی ڈاکیومنٹ ہوتا ہے جو انتخابی منشور ہے. وہ دونوں عوام کے سامنے, ایک تو میں نے ایک قسم کے پیش کیا ہے, دوسرا بھی ہم آپ کے سامنے رکھیں گے. ہم نہ صرف یہ بات میں تو کرنا چاہ رہا ہوں, ہم نہ صرف باتیں کرتے ہیں, ہم ان باتیں پہ عمل درآمد کرتے ہیں. قائد عوام نے جو وعدے کیے ان پہ انہوں نے عمل درآمد کی. شہید محترمہ بینظیر بھٹو نے جو وعدے کیے ان پہ انہوں نے عمل درآمد کی. صدر زرداری نے صدر ہوتے ہوئے وہ کام کر دیے تھے 18ویں ترمیم سے لے کے, میں بہت گنوا سکتا ہوں آپ کے لیے, جو ہم شہید محترمہ بینظیر بھٹو کے 30 سال کی جدوجہد تھی اس پہ انہوں نے عمل درآمد کی. میں جانتا ہوں کہ ہمارا جو منصوبہ ہے وہ عوام دوست ہے, وہ غریب دوست ہے. اس ملک میں اشرافیہ کے کافی انٹرسٹ گروپس ہے, وہ تو ہمارا اس منصوبے کے خلاف پروپیگنڈا شروع کروا دیں گے. آپ ہی کے چینلز پہ اس کے خلاف مہم شروع ہو جائے گا. لیکن آپ ضرور اپنے مالکان کو بتائیں کہ اگر حکومتیں اربوں روپیہ ہم ایڈز میں خرچ کر سکتے ہیں تو ضرور ہمیں پیسہ ملے گا غریبوں پہ خرچ کرنے کے لیے, مزدوروں پہ خرچ کرنے کے لیے, کسانوں اور نوجوانوں پہ خرچ کرنے کے لیے. میں نے جو 17 منسٹریز کی بات کی تھی, دیٹ از ون آف 4
3 اور 4 ایونیوز جس سے انشاءاللہ تعالی میں ریسورس ایلوکیشن کے لیے جو ہم نے جگہ بنایا ہے. ہم نے ہوائی باتیں نہیں کی. وہ 17 منسٹریز جو ہے وفاق میں آج تک وہ منسٹریز چل رہے ہیں، جبکہ 18ویں ترمیم کب سے پاس ہوا اور 2015 تک ڈیولوشن ہونا تھا. 2015 میں صرف اور صرف ہمارا ہیلتھ سیکٹر کا ڈیولوشن ہوا ہے، اور وہ بھی آپ کو معلوم ہے کہ کیسے انہوں نے ہم سے NICVD چھیننے کی کوشش کی. میں تمام جو 17 منسٹر طور پہ مشکلات کا سامنا کرنا پڑتا ہے، مگر پاکستان پیپلز پارٹی کی اس انیشیٹو کے بعد ہمارے گھوٹکی کے جو خواتین ہیں ان کو بھی معاشی طور پہ بلا سود قرضے کے تھرو انہوں نے اپنے کاروبار شروع کیا ہے، وہ اپنے پاؤں پہ کھڑے ہو رہے ہیں. تو اس انیشیٹو کا میں بہت آئی ایم ویری پراؤڈ آف دیٹ انیشیٹو. اینڈ ساتھ ساتھ جو ہمارا سیلاب متاثرین کے لیے پکا گھر دلوانا اور ان کو مالکانہ حقوق دلوانا، جو اپنا زمین اپنا مکان کا منصوبہ ہم نے حکومت کے آخری دنوں میں شروع کیے تھے. میرا خیال میں لڑکانہ سے شروع کیے اور گھوٹکی کا بھی ایک فنکشن میں خود گیا تھا. اور یہ بھی ایک بہت ہی بڑا انقلابی پروگرام ہے کہ وہ غریب ترین خاندان جو کبھی اپنے خواب میں بھی ایک اپنا پکا گھر ہونے کا نہیں سوچ سکتے تھے، نہ صرف ان کو اپنا پکا گھر مل رہا ہے مگر مالکانہ حقوق مل رہا ہے. اس پہ بھی میں بہت آئی ایم ویری پراؤڈ آف دیٹ انیشیٹو. ہاں، جب سے ہمارا حکومت چلا گیا ہے تھوڑا سا وہ جس تیزی کے ساتھ چلنا چاہیے وہ نہیں ہو رہے ہیں. جو مالکانہ حقوق ہے اس میں کچھ مشکلات کا سامنا کرنا پڑ رہا ہے، مگر انشاءاللہ تعالی فیبری 1 کے بعد ہمارا حکومت واپس آئے گا اور وہ انیشیٹو بھی ہم مکمل کریں گے. اور ہم نے یہاں کافی کچھ سیکھا ہے، چاہے وہ ہمارا حسب سکھر کا NICVD ہو، SIUT ہو، اب جو بھی تعلیمی یا صحت کے ادارے ہم نے ادھر کھڑے کیے ہیں، سوشل سیکٹر کے منصوبے جس کا میں نے ابھی ذکر کیا، نہ صرف گھوٹکی میں مگر سندھ بھر میں ہم نے یہ انیشیٹو شروع کیے ہیں. اور اسی انیشیٹو سے سیکھ کے ہم نے اپنے پارٹی کا منشور تیار کیا. ہمارا ایکسپیرینس کی بنیاد پہ پاکستان پیپلز پارٹی نے ایسے 10 نکات سامنے رکھے ہیں جو اب یہ ہمارا خواب ہے کہ آگے جا کے جب اللہ تعالیٰ ہمیں موقع دے گا کہ ہم یہ پورا پاکستان میں اس قسم کا کار کرنا چاہتے ہیں. ہم سمجھتے